आपने पूछा है। आपके भेजे गए दीनी और समाजी मसाइल के सवालों के जवाबात के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हबीबुर रहमान। आइए उनसे आपके सवालात के जवाबात सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हैदराबाद से मियां मोहम्मद सुमरो साहब पूछते हैं कि आजकल औरतों के हवाले से दो इंतहा पसंदी के रवैये पाए जाते हैं। कुछ लोग औरत को हर किस्म की आज़ादी देना चाहते हैं और कुछ लोग बेजा किस्म की पाबंदियां लगाते हैं। इस्लाम इस हवाले से हमारी क्या रहनुमाई करता है? जनाब सुमरो साहब, असल बात यह है कि इस्लाम हर किस्म की इंतहा पसंदी को पसंद नहीं करता। जो भी इंतहाई रवैया होगा जिसमें दो एक्सट्रीम्स की तरफ इंसान जा रहे हों, मामलात में, अफकार और नज़रियात में, अकायद में और इंसानी रवैयों में, तो अल्लाह ने और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को नापसंद फरमाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मारूफ तरीन फरमान जो बारहा हम इस रेडियो के प्रोग्रामों से नशर करते रहते हैं, उसकी ज़रूरत इस वजह से है कि जब तक ये बीमारी मौजूद है तो तब तक इस इलाज को भी लाजिमन लोगों के सामने लाते रहना चाहिए। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हलकल मुतनत्तिऊन। अरबों से ये बात फरमाई थी और सारे लोग अरबी ज़बान से वाकिफ़ थे, लेकिन फिर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ अल्फाज ऐसे इस्तेमाल करते कि लोग फिर दरियाफ्त करते कि या रसूलल्लाह इसका मतलब क्या है। तो लोगों ने फरमाया कि या रसूलल्लाह आप फरमाइए कि ये मुतनत्तिऊन कौन होते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुतनत्तिऊन वो लोग हैं जो बेजा तशद्दुद करते हैं, यानी इंतहा पसंदी का रवैया इख्तियार करते हैं। जहाँ सख्ती नहीं करनी चाहिए वहाँ सख्ती करते हैं और ये इंसानी रवैयों में हमेशा से रहा है। कुछ लोग अपनी ज़ाती पसंद और ज़ाती नापसंद की बुनियाद पर कुछ ऐसी बातें सोच लेते हैं, कुछ ऐसी बातें घड़ लेते हैं, कुछ ऐसी बातें जो है वो उसकी तफसीर अपनी तरफ से बनाना शुरू कर देते हैं कि जिसमें वो किसी भी हलाल को हराम और किसी भी हराम को हलाल बनाने के दर्जे में भी जाने में कोई हरज महसूस नहीं करते। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मर्द और औरत इन दोनों से पूरी नस्ल इंसानी को तख्लीक किया है और इसमें औरत के लिए जो इज़्ज़त और एहतराम है वही इज़्ज़त और एहतराम मर्द के लिए भी है। और इस एतबार से अल्लाह ताला ने मोमिन, मुस्लिम और उसके बाद जो इबादात हैं और उसके बाद जो बुनियादी अखलाकियात हैं और उसके बाद बुनियादी जो हुकूक हैं, इन सब के हवाले से अगर गौर करेंगे तो अल्लाह ताला की हस्ती जिन पर हम ईमान रखते हैं, जिन्हें हम आदिल समझते हैं, अदल करने वाला, जिन्हें हम रहीम और करीम ज़ात समझते हैं कि वो बेइंतहा मेहरबान है, बेइंतहा इज़्ज़त वाली है, और जो अल्लाह अपने बारे में ख़ुद फरमाता है कि वो जालिम नहीं है, वो अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता, तो ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि अल्लाह ताला अपनी ही बनाई हुई मखलूक में से किसी मखलूक के हक़ जो है वो सल्ब कर ले और वो सारे के सारे हक़ अपनी मखलूक में से किसी दूसरे को ज़्यादा से ज़्यादा देना शुरू कर दे। इसलिए इज़्ज़त और एहतराम की बात हो, इबादात के दर्जात की बात हो, अखलाकियात के बुनियादी उसूल और ज़ाबितों की बात हो और इंसान की बुनियादी ज़रूरतें जो हैं उसकी बात हो, तो उसमें मर्द और औरत में कोई फ़र्क नहीं रखा गया। मर्द को भी खाने पीने, आराम करने इसका हक़ हासिल है, औरत को भी इन तमाम चीज़ों का हक़ हासिल है। मर्द भी इज़्ज़त चाहता है, औरत को भी इज़्ज़त मिलनी चाहिए, ये उसका भी हक़ बनता है और यकीनन उसका एहतराम किया जाना चाहिए। नबी मोहतरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये बात भी इरशाद फरमाई और इस बात को भी हम दोहराते रहते हैं और आइंदा भी दोहराते रहेंगे, क्योंकि बहुत ही अज़ीमुश्शान फरमान है जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आप फरमाते हैं कि मा अकरमन निसा इल्ला करीमुन, कि औरतों की इज्जत वही करता है जो खुद इज्जतदार है। वला अहानहुन्ना इल्ला लईमुन, और जो भी उनकी बेइज्जती करता है, उनके एहतराम में कमी लाता है, तो दर हकीकत वो एक तरह का घटिया आदमी है। आक़ा रहमत अलैहिस्सलातु वस्सलाम कभी इस तरह के लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते अपनी गुफ्तगू में, लेकिन ऐसे फ़र्द के लिए आपने लईम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जिसका उर्दू में
ترجمہ گھٹیا کیا جاتا ہے عام طور پر۔ تو ایسا فرد کہ جو عورتوں کی عزت نہیں کرتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے شدید انداز میں اس کی مذمت کی ہے۔ لیکن جہاں تک آزادی کی بات ہے تو کچھ دائروں میں اللہ رب العزت نے مردوں کو آزادی دے رکھی ہے، کچھ دائروں میں عورتوں کو آزادی دے رکھی ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ جان لینی چاہیے کہ آزادی کا تصور پوری دنیا میں تمام تہذیبوں میں یہ نہیں ہے کہ وہ جو چاہے کرنا وہ کر سکتا ہے، یعنی وہ مرد ہو یا عورت۔ آزادی ہمیشہ کسی نہ کسی ضابطے کی پابند ہوا کرتی ہے، اور اسی سے انسانی زندگی آگے بڑھتی ہے، اس میں حسن پیدا ہوتا ہے، اس کا جو ہے وہ جاری رہنا وہ کسی نہ کسی ضابطے کی بنیاد پر، یعنی آزادیوں کو برقرار رکھنے کے لیے ضابطوں کی پابندیاں لازم ہیں۔ کسی چوک چوراہے پر کھڑے ہو جائیں، وہاں کے سگنلز آف کر دیے جائیں، ٹریفک پولیس کا بندہ وہاں سے ہٹا دیا جائے، اور ہر گاڑی والے سے کہا جائے کہ تم اپنی آزادی سے جس طرح چاہو گاڑی چلا سکتے ہو، تو آدھے منٹ کے اندر اندر وہ چوک بلاک ہو جائے گا، وہ سڑک جو ہے اس کے تمام راستے جو وہ بند ہو جائیں گے، اس لیے کہ ہر ایک شخص یہ سمجھے گا کہ مجھے اپنی مرضی کے مطابق اپنی گاڑی چلانے کی آزادی ہے، لیکن ہر ایک شخص پھر دوسروں کی آزادیاں ان کے راستے میں رکاوٹ بننا شروع ہو جائے گا، اور بالآخر خود بھی اس کا شکار ہو جائے گا۔ بالکل اس طرح جیسے ہم زندگی کے کئی معاملات میں اصول اور ضابطے بناتے ہیں تاکہ سب کی آزادیاں برقرار رہیں، تو اللہ رب العزت جو کائنات کا بنانے والا، اس کو چلانے والا، سب سے زیادہ علم رکھنے والا، انسان کی تخلیق بھی وہی کرتا ہے اور اس کے معاملات کو بھی وہی سب سے بہتر جانتا ہے، تو اس نے کچھ دائرے مقرر کر رکھے ہیں۔ کچھ پابندیاں مردوں کے لیے ہیں، کچھ پابندیاں عورتوں کے لیے ہیں، کچھ حقوق مردوں کے لیے ہیں، کچھ حقوق عورتوں کے لیے ہیں، بہت ساری آزادیاں مردوں کے لیے ہیں، بہت ساری آزادیاں عورتوں کے لیے ہیں۔ ہر عورت کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اچھی سے اچھی اور بہتر سے بہتر تعلیم حاصل کر سکے۔ ہر عورت کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ پوری عزت اور پورے احترام کے ساتھ زندگی بسر کر سکے۔ ہر عورت کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی عبادات جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض کی گئی ہیں، ان فرض عبادات کو پوری آزادی کے ساتھ ادا کرے، اس میں کوئی بھی شخص ان کے فرض عبادات میں رکاوٹ نہیں بن سکتا۔ اسی طریقے سے جو انسان کی جسمانی بنیادی ضرورتیں ہیں، اس میں عورت کو بھی پورا حق حاصل ہے اپنی صحت کے حوالے سے اور اپنے ان تمام معاملات کے حوالے سے۔ البتہ اللہ تعالیٰ نے کچھ پابندیاں لگا رکھی ہیں اور جس میں کاموں کی تقسیم کر رکھی ہے، اور اس میں بنیادی اخلاقی تعلیمات دے دی کہ آپس میں کچھ چیزیں آپ مل کر طے کر لو، میوچل انڈرسٹینڈنگ جسے کہتے ہیں آپ، باہمی رضامندی۔ اس کی بنیاد پر روز اول سے لے کر آج تک مرد اور عورت گھر کے معاملات کو باہمی رضامندی کی بنیاد پر چلا رہے ہیں۔ وہ ایک دوسرے کے مقابل میں نہیں بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے والے، ایک دوسرے کا ساتھ دینے والے بن رہے ہوتے ہیں۔ کسی بھی حوالے سے غور کیا جائے تو بے شمار مثالیں دی جا سکتی ہیں۔ آقا رحمت علیہ السلام ہوں یا آپ کے اہل بیت ہوں یا آپ کے اصحاب رسول ہوں یا اس کے علاوہ بعد میں آنے والی لوگ، ان سب کی زندگیاں اسی طرح کے تعاون سے بنی ہوئی تھیں اور اسی کی مثالیں ہمیں میسر آتی ہیں۔ مشکل یہ ہے کہ ہم نے آزادی کے نام پر وہ دائرے کے جہاں عورت کو جانے سے منع کیا گیا یا کچھ ضابطوں کے ساتھ جانے کی اجازت دی گئی، ہم نے یہ چاہا کہ وہ سارے ضابطے توڑ دیے جائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر کی ذمہ داری، گھر کے اندر کی جتنی بھی باتیں ہیں اور ان کے معاملات کو چلانے کی آزادی عورت کو دے رکھی ہے، اور اس میں بھی وہ آزادی باہمی مشاورت کے ساتھ چلتی ہے۔ باہر کی دنیا میں بھاگ دوڑ کرنا، اس کی ذمہ داری مردوں کے حوالے کی گئی، اور یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ تھا۔ ایسا نہیں ہے کہ عورت باہر جا نہیں سکتی، وہ اپنی بعض بنیادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے، جس کا ذکر ہم نے تفصیل سے کر دیا، ان کو حاصل کرنے کے لیے باہر جا سکتی ہے، لیکن اپنے حجاب کا، اپنی ستر پوشی کا، اپنی حفاظت کا پورا بندوبست کرنا یہ اس کے لیے لازم ہے۔ اس میں مردوں کو بھی اس بات کا پابند بنایا گیا ہے۔ ہر قسم کی پابندی سے آزادی یہ آزادی نہیں ہے، یہ ایک طرح کا فساد ہے۔ اس لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پوری دیانت کے ساتھ پڑھنا چاہیے
और जिंदगी के जिन जिन मैदानों में मर्दों को काम करने की इजाजत दी गई है उसमें मर्द काम करें, जिन मैदानों में औरतों को आज़ादी दी गई है उसमें औरतें पूरी आज़ादी के साथ शरीक हो जाएं, कोई खराबी पैदा नहीं होगी। आपने पूछा है। आपके भेजे गए दीनी और समाजी मसाइल के सवालों के जवाब दे रही थी डॉक्टर हबीब उर रहमान।